میں بھی وفا سے دوستاں اپنے خلاف ہو گیا، وفا سے دوستاں اپنے خلاف ہو گیا، اب یہی رسم دوستی مجھ کو بھی راس آ گئی، مجھ کو بھی راس آ گئی۔ بس اب یاد نہیں آتا، بہت شکریہ۔ ڈاکٹر پیرزادہ قاسم رضا صدیقی صاحب کو آپ سب نے سماعت کیا، اور خواتین و حضرات، یہ بڑی یادگار لمحے ہیں۔ یہ ہم سب کی خوش قسمتی ہے کہ ہم ان شخصیات کو سن رہے ہیں۔ بے شک ان کو جتنا بھی سنا جائے کم ہے۔ اللہ تعالیٰ ان سب کو سلامت رکھے، محمد احمد شاہ صاحب کو سلامت رکھے کہ وہ ایسی محفلیں سجاتے رہیں بار بار، اور ہم ان شخصیات کو سنتے رہیں، ان سے ملتے رہیں۔ پہلے پاکستان لٹریچر فیسٹیول کا یہ عالمی مشاعرہ اب اپنے اختتام پر ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ اس مشاعرے کی صدارت فرما رہے ہیں افتخار ادب، افتخار اردو، نہایت مقبول ممتاز شاعر، نقاد، دانشور۔ آپ سب کی بھرپور تالیوں میں ان کا ایک شعر پڑھتے ہوئے انہیں دعوت کلام دیں گے۔ اب بھی توہین اطاعت نہیں ہوگی، دل نہیں ہوگا تو پیر نہیں ہوگی۔ افتخار عارف نہیں ہوگی، افتخار اردو جناب افتخار عارف۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو شکریہ ادا کرنا چاہیے کراچی کاؤنسل کا اور اس کے صدر احمد شاہ کے سبب آج کی کرانے کا موقع مل رہا ہے، مگر اس طرح کے جمے ہوئے فیسٹیول دنیا میں اور کہیں دیکھنے میں نہیں آتے۔ رات تو ان کو ملنی چاہیے، اور یہ بھی کہ بہت ہی خوش دلی سے جس طرح سے کراچی سے آئے ہوئے مہمانوں کا استقبال کیا گیا، یہ بھی ایسا ہے کہ اس کی داد دی جانی چاہیے۔ میزبانوں کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہیے، دونوں میزبانوں کا شکریہ ادا کرنا چاہیے۔ اور سردار شاہ صاحب ہمارے بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے نمائندے ہیں سندھ کے، اور ہمارے شاعر ہیں، یہ ہمارے دونوں دن اجلاس میں شریک رہے اور کل بھی ہوں گے۔ عام طور پر صاحبان اختیار و اختیار کم اس طرح توجہ دیتے ہیں، درست، تو ان کو بھی ڈال دینی چاہیے۔ میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ جو لوگ رہ گئے ہیں وہ ہمارے یہاں جتنے شاعر اور شاعرات شما ہیں سب ملک میں، میں سمجھتا ہوں کہ بہت اداسی ہے شعبہ، اور سارے شعراء یہاں تشریف فرما ہیں۔ امجد کو یاد کیا گیا وہاں، اور اس کو یاد کیا جانا چاہیے۔ ہم جب بیٹھے ہوئے تھے تو وہ مائک دے دو بانڈ لیس۔ ہم جب یہاں بیٹھے ہوئے تھے تو قاسم پیرزادہ صاحب اور ہم یہ بات کرتے تھے کہ جب بھی
हम लोग जब भी मुशायरों में जाते थे तो अमजद हम साथ होते थे, 50 साल का साथ हमारा था, और शायरी का सफ़र भी और टेलीविज़न का भी सफ़र और वग़ैरह वग़ैरह। और कोई महफिल ऐसी नहीं याद कि जब उसने शगुफ्ता बयानी छोड़ी हो, और बहुत ही यानी बाज़ तकलीफ़ें ऐसी होती हैं कि जिसका बयान ज़रा मुश्किल होता है, अगर वो उसका रुख़्सत होना जो है वो हम सबके लिए मुझे नहीं मालूम क्यों ऐसा होता है, मगर मुझे तो कोई इसमें ज़रा बराबर तामुल नहीं है। मैं आपसे दुआए मग़फ़िरत के लिए गुजारिश करूँगा कि आप उनकी मग़फ़िरत के लिए दुआ करें। गज़ल के दो चार शेर। और हम अपने रफ्तगा को याद रखना चाहते हैं। हम अपने रफ्तगा को याद रखना चाहते हैं। हम अपने रफ्तगा को याद रखना चाहते हैं। दिलों को दर्द से आबाद रखना चाहते हैं। हम अपने रफ्तगा को याद रखना चाहते हैं, दिलों को दर्द से आबाद रखना चाहते हैं। बहुत मुश्किल ज़मानों में भी हम अहले मोहब्बत वफा पर इश्क की बुनियाद रखना चाहते हैं। बहुत रौनक थी उनके दम कदम से शहर जाना में, यही रौनक हम उनके बाद रखना चाहते हैं। जी, इसमें जब भी ये शेर पढ़ते हैं उसमें एक लफ्ज़ बढ़ा देते हैं। अच्छा, लोग ये समझते हैं कि ये गलती मैंने की है। हम अपने रफ्तगा को याद रखना चाहते हैं, दिलों को दर्द से आबाद रखना चाहते हैं। बहुत मुश्किल ज़मानों में भी हम अहले मोहब्बत वफा पर इश्क की बुनियाद रखना चाहते हैं। बहुत रौनक थी उनके दम कदम से शहर जाना, वही ये ज़्यादा कर देते हैं उसको। बहुत रौनक थी उनके दम कदम में, कदम कदम से शहर जाने, वही रौनक हम उनके बाद रखना चाहते हैं। वही रौनक हम उनके बाद रखना चाहते हैं। हम अपने रफ्तगा को याद रखना चाहते हैं, दिलों को दर्द से आबाद रखना चाहते हैं। तेरी, मुझे नहीं मालूम, तेरी शोरीदा मिजाजी, जब वजीर वगैरह बैठे होते हैं तो मुझे डर लगता है, इसलिए कि हम तो चले जाएंगे, वह इनकी शामत है। तेरी शोरीदा मिजाजी के सबब तेरे, तेरी शोरीदा मिजाजी के सबब तेरे नहीं, ऐ मेरे शहर तेरे लोग भी अब तेरे नहीं। तेरी शोरीदा मिजाजी के सबब तेरे नहीं, ऐ मेरे शहर तेरे लोग भी अब तेरे नहीं, ऐ मेरे शहर तेरे लोग भी अब तेरे नहीं। हमने एक और भी महफिल में इन्हें देखा है, हमने एक और भी महफिल में इन्हें देखा है। ये जो तेरे नजर आते हैं ये सब तेरे हैं। तेरी शोरीदा मिजाजी के सबब तेरे नहीं, ऐ मेरे शहर तेरे लोग भी अब तेरे नहीं। मैंने एक और भी महफिल में इन्हें देखा है, तेरे नजर आते हैं ये सब तेरे नहीं। ये बाहर लहजा नई धुन पे थिरकते हुए लोग, ये बाहर लहजा नई धुन पे थिरकते हुए लोग, किसको मालूम ये कब तेरे हैं कब तेरे हैं। ये बाहर लहजा नई धुन पे थिरकते हुए लोग, ये बाहर लहजा नई धुन पे थिरकते हुए लोग, किसको मालूम ये कब तेरे हैं कब तेरे नहीं। किसको मालूम ये कब तेरे हैं। ख्वाब देरीना से रुखसत का सबब पूछते हैं,
खालिद देरीना से रुखसत का सबब पूछते हैं। चलिए पहले नहीं पूछा था वो आप पूछते हैं। खालिद देरीना से रुखसत का सबब पूछते हैं। चलिए पहले नहीं पूछा था अब पूछते हैं। एक हम ही तो नहीं है जो उठाते हैं सवाल, एक हम ही तो नहीं है जो उठाते हैं सवाल। जितने हैं खाक बसर शहर के सब पूछते हैं। जितने हैं खाक बसर शहर के सब पूछते हैं। एक हम ही तो नहीं है जो उठाते हैं सवाल। जितने हैं खाक बसर शहर के सब पूछते हैं। जी बस मैं बस सुना देता हूँ 2 शेर सुनाकर। खजाने ज़र गौहर पे खाक डाल के रख। खजाने ज़र गौहर पे खाक डाल के रख। हम अहले मेहरो मोहब्बत हैं दिल निकाल के रख। खजाने ज़र गौहर पे खाक डाल के रख। हम अहले मेहरो मोहब्बत हैं दिल निकाल के रख। हमें तो अपने समंदर की रेत काफी है। हमें तो अपने समंदर की रेत काफी है। तू अपने चश्मे बेफैज को संभाल के समंदर की रेत काफी है। खजाने ज़र गौहर पे खाक डाल के रख। हम अहले मेहरो मोहब्बत हैं दिल निकाल के रख। हमें तो अपने समंदर की रेत काफी है। तू अपने चश्मे बेफैज को संभाल के रख। ये बार बार किनारे पे किसको देखता है? ये बार बार किनारे पे किसको देखता है? भंवर के बीच कोई हौसला उछाल के रख। भंवर के बीच कोई हौसला उछाल के रख। और छलक रहा है हसब छलक रहा है जो कशकोले आरज़ू इसमें किसी फकीर के कदमों की खाक डाल के रख। जो कशकोले आरज़ू छलक रहा है कशकोले आरज़ू इसमें किसी फकीर के कदमों की खाक डाल के रख। किसी फकीर के कदमों की खाक डाल के रख। तेरी बला से गिरोहे जुल्म पे क्या गुजरी। तेरी बला से गिरोहे जुल्म पे क्या गुजरी। तू अपना दफ्तर सूदोजियां संभाल के रख। तेरी बला से गिरोहे जुल्म पे क्या गुजरी। तेरी बला से गिरोहे जुल्म पे क्या गुजरी। तू अपना दफ्तर सूदोजियां संभाल के रख। तू अपना दफ्तर सूदोजियां संभाल के रख। मिसाले जी वाह जी वाह। जी मसा ये सुनाए ना, बेअत नहीं होगी हमसे। अब भी तौहीन इताअत नहीं होगी हमसे। अब भी तौहीन इताअत नहीं होगी हमसे। दिल नहीं होगा तो बैअत नहीं होगी हमसे। अब भी तौहीन इताअत नहीं होगी हमसे। दिल नहीं होगा तो बैअत नहीं होगी हमसे। रोज एक ताज़ा कसीदा नई तशबीब के साथ। रोज एक ताज़ा कसीदा नई तशबीब के साथ। रिज़्क़ बरहक है ये खिदमत नहीं होगी। रोज एक ताज़ा कसीदा नई तशबीब के साथ। रिज़्क़ बरहक है ये खिदमत नहीं होगी हमसे। सुखन आराई की सूरत तो निकल सकती है। सुखन आराई की सूरत तो निकल सकती है पर ये चक्की की मशक्कत नहीं होगी। सुखन आराई की सूरत तो निकल सकती है। सुखन आराई की सूरत तो निकल सकती है पर ये चक्की की मशक्कत नहीं होगी हमसे। कहाँ के सैयद साहब, कहाँ के नामो नसब इल्म क्या फजीलत क्या। कहाँ के नामो नसब इल्म क्या फजीलत क्या। जहाने रिस्क में तौकीर अहले हाजत क्या। जहाने रिस्क में
توقیر اہل حاجت کیا شکم کی آل لیے پھر رہی ہے شہر بشہر سگے زمانہ ہیں ہم کیا ہماری ہجرت کیا شکم کی آل لیے پھر رہی ہے شکم کی آل لیے پھر رہی ہے شہر بشہر سگے زمانہ ہیں ہم کیا ہماری ہجرت کیا مال عزت سادات عشق دیکھ کے ہم مال عزت سادات عشق دیکھ کے ہم بدل گئے تو بدلنے پہ اتنی حیرت کیا مال عزت سادات عشق دیکھ کے ہم بدل گئے تو بدلنے پہ اتنی حیرت کیا بدل گئے تو بدلنے پہ اتنی حیرت کیا مال عزت سادات عشق دیکھ کے ہم دیکھیے جب آدمی سمن پہ پہنچ جاتا ہے تو پانی پینا پڑتا ہے مال عزت سادات عشق دیکھ کے ہم بدل گئے تو بدلنے پہ اتنی حیرت کیا بدل گئے تو بدلنے پہ اتنی حیرت کیا یہ دیکھیے گا مال عزت سادات قمار خانہ ہستی میں ایک بازی پر قمار خانہ ہستی میں ایک بازی پر تمام عمر لگا دی تو شکایت کیا لگا دی تو شکایت کیا تمام عمر لگا دی تو شکایت کیا فروغ صنعت قداوری کا موسم فروغ صنعت قداوری کا موسم ہے صبح ہوئے پہ بھی نکلا ہے قد و قامت کیا فروغ صنعت قداوری کا موسم ہے سخن حق کو فضیلت نہیں ملنے والی سخن حق کو فضیلت نہیں ملنے والی صبر پر دہد شجاعت نہیں ملنے والی سخن حق کو فضیلت نہیں ملنے والی صبر پر دہد شجاعت نہیں ملنے والی راس آنے لگی دنیا تو کہا دل نے کہ جا راس آنے لگی دنیا تو کہا دل نے کہ جا اب تجھے درد کی دولت نہیں ملے آنے لگی دنیا تو کہا دل نے کہ جا تجھے درد کی دولت نہیں ملنے والی ہوس لقمہ تر کھا گئی لہجے کا جلال ہوس لقمہ تر کھا گئی لہجے کا جلال اب کسی حرف کو حرمت نہیں ملنے والی ہوس لقمہ تر کھا گئی لہجے کا جلال اب کسی حرف کو حرمت نہیں ملنے والی اب کسی وقت معلوم کی دہشت سے لرزتا ہوا دل وقت معلوم کی دہشت سے لرزتا ہوا دل ڈوبا جاتا ہے کہ مہلت نہیں ملنے والی وقت معلوم کی دہشت سے لرزتا ہوا دل ڈوبا جاتا ہے کہ مہلت نہیں ملنے والی زندگی بھر کی کمائی یہی مصرے دو چار زندگی بھر کی کمائی یہی مصرے دو چار اس کمائی پہ تو عزت نہیں ملنے والی زندگی بھر کی کمائی یہی مصرے دو چار اس کمائی پہ تو عزت نہیں ملنے والی جی میں بیٹھے جیسا ہوں ویسا کیوں ہوں سمجھا سکتا تھا میں جیسا ہوں ویسا کیوں ہوں سمجھا سکتا تھا میں تم نے پوچھا تو ہوتا بتلا سکتا جیسا ہوں ویسا کیوں ہوں سمجھا سکتا تھا میں تم نے پوچھا تو ہوتا بتلا سکتا تھا میں
आसूदा रहने की ख्वाहिश मार गई वरना, आसूदा रहने की ख्वाहिश मार गई वरना आगे और बहुत आगे तक जा सकता था। आसूदा रहने की ख्वाहिश मार गई वरना आगे और बहुत आगे तक जा सकता था मैं। कहीं कहीं से कुछ मिसरे, एक आध नज्म, कुछ शेर, कहीं कहीं से कुछ मिसरे, एक आध नज्म, कुछ शेर इस पूंजी पर कितना शोर मचा सकता है। कहीं कहीं से कुछ मिसरे, एक आध नज्म, कुछ शेर इस पूंजी पर, वाह, कितना शोर मचा सकता था मैं। कहीं कहीं से कुछ मिसरे, एक आध नज्म, कुछ शेर इस पूंजी पर कितना शोर मचा सकता था मैं। छोटी मोटी एक लहर ही थी मेरे अंदर, वाह वाह, छोटी मोटी एक लहर ही थी मेरे अंदर। एक लहर से क्या तूफान उठा सकता, एक लहर ही थी मेरे अंदर, एक लहर से क्या तूफान उठा सकता था मैं। आखिर में मेरे बाद में खिलाड़ी तो बहुत देर हो गई उसकी। अब मैं आपको ये गजल के चंद शेर सुना दूं जिससे किया गया है। पर्दे आजकल बहुत उठ रहे हैं, गिर रहे हैं, तो बच्चों को बताएं जी, ये पर्दे के बारे में जाना। अच्छा जी, हाँ।